अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अनविशा सलीम और मैं हूं गौहर इशरात। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम और बड़ी खबर से। हुकूमत ने एक बार फिर आवाम की दुखती रग मजीद दबा दी है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फिर इजाफा कर दिया गया। 3 रोज बाद कीमतों में रद्दोबदल किया जाएगा। वज़ीर पेट्रोलियम ने डीरेगुलेशन से मुतालिक तफसीलात भी बता दी। आवाम की दुखती रग और हुकूमत का हाथ। पेट्रोलियम सार्फिन तड़प उठे। पेट्रोल महंगा और डीजल फिर से बहुत महंगा कर दिया। बस इस पर हम क्या कह सकते हैं, ये हुकूमत का एक जुल्म की इंतहा है। हमारी जंगलें गरीबों लगी हुई है, लोगों के जंग से पेट्रोल सस्ते होते रिव्यू मिलते हैं। यहाँ हमारी गवर्नमेंट का रवाज शुरू होती है, यहाँ पेट्रोल बढ़ जाता है। अगर कम करना हो तो 1 रुपये करते हैं, पैसे 6 20 रुपये, 30 रुपये डीजल पे बढ़ा दिया, 5 रुपये पेट्रोल पे बढ़ा दिया। गुर्बत हमें तंग कर रही है, काम है नहीं, और ऊपर से 6 रुपये 10 रुपये कभी 5 रुपये बढ़ जाता है पेट्रोल, हम कहाँ से पूरी करें। फी लीटर 5 रुपए 44 पैसे और डीजल पर 31 रुपए 5 पैसे का इजाफा कर दिया। जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक फी लीटर पेट्रोल 317 रुपए और डीजल 355 रुपए फी लीटर फरोख्त किया जाएगा। वफाकी वजीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इजाफे की वजह खित्ते में जारी कशीदगी को करार देकर दामन झाड़ लिया। हुकूमत ने पेट्रोलियम कीमतों में यौमिया रद्दोबदल का हतमी फैसला कर लिया है। ओगरा रात 12 बजे पेट्रोल के नर्ख जारी करेगा। पम्प ओनर एसोसिएशन ने हुकूमत की प्राइस डीरेगुलेशन पॉलिसी मुस्तरद कर दी है। फैसले को सार्फिन के लिए परेशानी का सबब करार दिया गया है। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक बैठे, साथ में वज़ीर इत्तलात को बिठाया और ऐलान किया कि अब ओगरा रोजाना रात 12 बजे पेट्रोलियम नर्ख जारी करेगा। ओगरा को अब से ये जिम्मेदारी दी जाएगी कि रोज़ाना की बिना के ऊपर वो कीमतों का बैनुल अक़वामी मंडी के लिहाज से फैसला करे। परवेज मलिक ने अवाम को खत्ते में जंग के मंडलाते बादल दिखाए और करार दिया अमरीका ईरान कशीदगी को वजह। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में तेजी से रद्दोबदल हो रहा है। अब पाकिस्तान भी रोजाना कीमतों का तयन करेगा। अताउल्लाह तारण ने लुक़मा दिया। दुनिया के कई ममालिक में निज़ाम राइज है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें फौरी तौर पर मुंतकिल की जाएँ। कीमतों का उतार चढ़ाव जब दुनिया में कीमतें आसमान से बातें कर रही थी तो वफाकी हुकूमत ने अपने रिसोर्सेज से डेवलपमेंट बजट को काट के 129 अरब रुपए की सब्सिडी दी और कोशिश की कि ये कीमतें ना बढ़े। दुनिया में बढ़ी थी, पाकिस्तान में नहीं बढ़ी थी क्योंकि हम उसको सब्सिडी के जरिए काउंटर कर रहे थे। चेयरमैन ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ऑनर एसोसिएशन नवान अली भट्ट ने मुजवजा डीरेगुलेशन पॉलिसी मुस्तरद कर दी। कहा हुकूमत अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे, मसाइल का बोझ पेट्रोल पंप मालकान पर न डाला जाए। पेट्रोल की बढ़ती कीमतों के हवाले से हुकूमती फैसले पर अवामी रद्द-ए-अमल क्या है, ये जानते हैं कराची से नुमाइंदे कफील अहमद से। कफील बताइएगा अवाम का क्या कहना है इस पर। देखिए, हुकूमत ने एक नया जो पेट्रोल प्राइसेस हैं, पहले कहा जा रहा था कि रोज़ जो है वो प्राइस चेंज की जाएगी। अब कहा गया कि 3 दिन के लिए जो है वो प्राइस चेंज किया गया है। गुज़िश्ता रात की अगर हम बात कर लें, पेट्रोल की प्राइसेस जो है वो 310 से 316 रुपये कर दी गई है। एक शहरी मौजूद है। सर, ये फैसला जो है कि रोज़ की जो बुनियाद पर अब पेट्रोल प्राइसेस जो है वो तब्दील होंगे, क्या कहेंगे? हाँ, जैसा ऊपर से गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी देगी उसी हिसाब से चलना पड़ेगा आवाम को, जाहिर है। और जो कीमत बढ़ाई है गुज़िश्ता रात डीजल की और पेट्रोल की, आप समझते हैं जस्टिफाई? तो आपके सामने हालत सारे आपके सामने, तकरीबन सबके सामने। उनके कहने हैं कि हालात जो है वो सबके सामने हैं कि पेट्रोल की और डीजल की बढ़ती हुई कीमतें जो हैं वो हर तरह से अफरात-ए-ज़र को बढ़ा रही हैं और लोगों के लिए महंगाई जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का बाइस बन रही है। शुक्रिया। आप जानिए कि पेट्रोलियम मसनूआत के नरखों पर शहर इक़्तिदार के बासी कितने बेअख्तियार हैं। तफसीलात क्या हैं, उमर हयात खान से जानते हैं। जी बिल्कुल, देखें, जब पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ती हैं तो उसका बराह रास्त इम्पैक्ट जो है वो आम आदमी पर पड़ता है और ख़ास तौर पे अगर डीज़ल की कीमतें बढ़ जाएँ तो फिर क्या होता है कि फिर गुड्स ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाती है। शहरी हमारे साथ मौजूद है, इन्हीं से जानते हैं। देखें, अभी मैं पेट्रोल डलवाने आया था, कल मैंने डाला तो 312 रुपये था, अभी 317 आके हैरानी हुई है। अब कह रहे हैं कि रोज़ की बुनियाद पे ये चेंज होगा, तो कैसे हमारा गुजर बसर होगा? हर चीज़ महंगी होती है, ज़ाहिर है इसी से हर चीज़ का लिंक है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन होती है, गुड्स जो हैं आपकी रोज़मर्रा की अशिया खुर्दोनोश है जिसमें वो सारी इसी चीज़ से रिलेटेड होती हैं। ट्रांसपोर्टेशन होती है, ज़ाहिर है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी तो हर चीज़ महंगी होगी।
جی بالکل، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین ہے اس سے پاکستان کے اندر مہنگائی میں مزید اضافہ ہوگا، اور کیونکہ جو تیل پیدا کرنے والے ممالک ہیں جہاں 70% جو ہے ان کے پاس سٹاک موجود ہوتا ہے، ان ممالک میں روزانہ کی بنیاد پہ قیمتوں کا تعین تو ممکن ہے، لیکن پاکستان جیسے تیل امپورٹ کرنے والے ممالک میں اس طرح کے اگر فیصلے کیے جاتے ہیں تو اس سے عام آدمی جو ہے وہ براہ راست متاثر ہوتا ہے۔ خبروں میں آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ جارحیت جھیلتے ایران نے 7 راتیں گزار دی ہیں۔ امریکی فوج نے پھر سویلین تنصیبات کو نشانہ بنایا، لڑاکا طیاروں، بحری جہازوں اور ڈرون حملوں میں مزید 3 افراد کو شہید کر دیا گیا، جبکہ 8 افراد زخمی بھی ہو گئے۔ گزشتہ روز امریکی حملوں میں شہید ہونے والے 8 افراد کی تصاویر بھی جاری کر دی گئیں۔ امریکہ کے ایران پر تازہ حملے، ہرمزگان میں جانی نقصان، کشیدگی مزید بڑھ گئی۔ سینٹ کام نے مزید فوجی اہداف کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ حملوں میں نگرانی کے مراکز، فوجی لاجسٹک، زیر زمین ہتھیاروں کے ذخائر اور بحری صلاحیتوں کو نشانہ بنایا گیا۔ سینٹ کام کے مطابق کارروائی میں جنگی طیارے، ڈرونز اور جنگی بحری جہاز بھی استعمال کیے گئے۔ ایرانی بندرگاہوں کی بحری ناکہ بندی پر بھی مکمل عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ سینٹ کام کے مطابق مشرق وسطی میں تعینات 50,000 سے زائد امریکی فوجی مکمل طور پر مستعد ہیں۔ ایران کا کہنا ہے کہ ایک روز پہلے بھی اسی صوبے میں امریکی حملوں میں 8 شہری شہید ہوئے تھے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق شہداء میں 4 خواتین، 2 معذور بھائیوں سمیت 4 مرد شامل تھے۔ ایران نے شہید ہونے والے شہریوں کی تصاویر بھی جاری کر دیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے امریکی حملوں کو غیر قانونی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ پلوں، بجلی کی تنصیبات اور ڈی سیلینیشن پلانٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ بقائی نے الزام لگایا کہ امریکہ نے کھلا جنگی جرم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایرانی عوام متحد ہیں اور جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ ادھر ایرانی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ جسک شہر میں بجلی کی تنصیبات اور ڈی سیلینیشن پلانٹ کے پمپ بھی حملوں کی زد میں آئے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی نے پورے خطے کی صورتحال کو مزید حساس بنا دیا ہے۔ ایران نے جیسے کو تیسا کرنا جاری رکھا۔ خلیجی ممالک میں امریکی مفادات پر حملہ آور ہوا۔ کویت، اردن، بحرہ ہند اور آبنائے ہرمس میں نئی کارروائیاں کی، جن میں امریکی فوجیوں کے زخمی یا پھر ہلاک ہونے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، جبکہ کویتی فوج نے تنصیبات پر حملے اور کچھ اہلکاروں کے زخمی ہونے کی تصدیق کر دی ہے۔ خلیجی ممالک پر ایران کے حملے خطے میں کشیدگی بڑھا گئے۔ ایران نے کویت، اردن، بحر ہند اور آبنائے ہرمز میں حملے کیے۔ کویتی حکام کے مطابق ایرانی حملوں میں بجلی اور ڈی سیلینیشن پلانٹ سمیت اہم تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ ڈرون حملوں میں چند فوجی زخمی ہوئے، تاہم ان کی حالت مستحکم ہے۔ امریکی حملوں کے جواب میں ایران نے اردن میں بھی میزائل داغے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حملے میں کئی امریکی فوجی زخمی ہوئے، تاہم کسی کی ہلاکت کی تصدیق نہیں ہوئی۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ حملے سے پہلے امریکی اہلکاروں کا انخلا نہیں کے ذریعے تباہ کیا گیا۔ ایک اور دعوے میں ایرانی فوج نے کہا ہے کہ شمالی بحر ہند میں امریکی بحری جہاز پر کروز میزائل سے حملہ کیا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق میزائل حملے کے بعد امریکی جنگی جہاز ایرانی بحریہ کی رینج سے پیچھے ہٹ گیا۔ پاسداران انقلاب نے آبنائے ہرمز میں ایک ٹینکر کو ڈرون حملے کا نشانہ بنانے کی ویڈیو بھی جاری کی ہے۔ ایرانی دعوے کے مطابق ٹینکر نے ایرانی احکامات پر عمل کرنے سے انکار کیا تھا۔ ایرانی فوج نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکی حملے جاری رہے تو بھرپور جوابی کارروائی جاری رہے گی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے آئندہ 2 سے 3 روز تک ایران پر حملے جاری رکھے تو ایران بھی مکمل جارحانہ حکمت عملی اختیار کرے گا۔ ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے مفاہمتی یادداشت کی خلاف ورزی کی ہے۔ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات کے بعد امریکہ نے بیک وقت جنگ اور مذاکرات کی پالیسی اپنائی، جس نے امن عمل کو نقصان پہنچایا۔ یمن کے حوثیوں نے اعلان کیا کہ اگر یمن کے خلاف محاصرہ اور جارحیت جاری رہی تو جوابی کارروائیوں کے لیے تمام آپشن موجود ہیں۔ ٹی وی انٹرویو میں میجر جنرل محمد العاطفی نے کہا کہ جار ممالک خصوصاً دشمن ملک اور اس کی حمایت کرنے والوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس ہر قسم کے رد عمل کی صلاحیت موجود ہے۔ مزاحمتی محاذ دباؤ اور دھمکیوں کے سامنے جھکنے والا نہیں۔ یمن کے حوثیوں نے اعلان کیا ہے کہ اگر یمن کے خلاف محاصرہ اور جارحیت جاری رہی تو جوابی کارروائی کے لیے تمام آپشن موجود ہیں۔ ٹی وی انٹرویو میں میجر جنرل کی جانب سے یہ واضح کر دیا گیا ہے۔ مشرق وسطی کی صورتحال آپ نے جانی، اب بات کریں گے ریاض کی، جہاں پر سلنڈر دھماکے میں جاں بحق ہونے والے 5 افراد کا تعلق مان صحرا سے بتایا گیا ہے۔ اس وقت بول نیوز کے نمائندے چودھری قیصر جاں بحق ہونے والے محمد سفیر کے والد اور بچوں کے ہمراہ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی قیصر، بتائیے گا۔ سعودی عرب حکومت ریاض میں سلنڈر دھماکے میں
जो मानसरा से तल्लक रखने वाले 5 अफराद जो जाँ बाक हुए थे, मैं इस वक्त मोहम्मद सफ़ीर के घर पर मौजूद हूँ। मोहम्मद सफ़ीर जो है जो फौत हुए हैं, उनके 4 बेटे 2 बेटियां हैं और उनके बुजुर्ग वालिद भी इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। मेरे साथ उनका बेटा मौजूद है, रजब अली। आइए उनसे इस हवाले से पूछते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा नाम रजब अली है और मैं मोहम्मद सफ़ीर का बेटा हूँ और मेरी गवर्नमेंट से यही अपील है कि मेरे वालिद की डेड बॉडी को जल्द अज जल्द पाकिस्तान भेजा जाए ताकि हम उनकी तस्वीर कर सकें। जी बिल्कुल, जिस तरह आपने मरहूम के बेटे की गुफ्तगू सुनी कि उनका ये मुतालबा है कि गवर्नमेंट जो है वो उनके वालिद की डेड बॉडीज़ जो है उनको फौरी तौर पर पाकिस्तान लाने के इंतजामात करे ताकि उनकी वो तदफीन जो है वो अपने हाथों से कर सके। जी सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।